अस्सलाम वालेकुम सामिन कराम, मैं हूं नदीम रहमान मलिक। सामिन कराम, सुहेल परवाज़ हमारे मुल्क के एक नामवर अदबी शख्सियत हैं और अदबी खानवादे से आपका ताल्लुक़ है। आपने ज़िंदगी का बेशतर हिस्सा पाक फ़ौज में गुजारा और उन रिवायात को साथ लेकर चले जो कि मेजर ज़मीर जाफ़री, कर्नल मोहम्मद ख़ान, शफ़ीक़ुर रहमान, जनाब सालिद रज़ा साहब और इसी तरह के दीगर मारूफ इल्मी अदबी शख्सियत जिनका ताल्लुक़ फ़ौज से रहा है और दौरान सर्विसी उन्होंने उर्दू अदब को ऐसे गोहरे नायाब किस्म की किताबें अता की हैं जिन्हें हमेशा एक भरपूर न सिर्फ उन्होंने पजीराई हासिल की बल्कि दुनिया भर में उर्दू पढ़ने लिखने वाले लोगों ने उन किताबों को बहुत खूबसूरत अंदाज से उन्हें सराहा। और सुहेल परवाज़ का भी उसी अदबी कलम कबीला है, उनसे उनका ताल्लुक़ है और उन्होंने उनकी जो खूबसूरत रिवायत है उसे मज़ीद आगे बढ़ाया और मिज़ाज के साथ साथ शायरी भी करते हैं। संजीदा अदब के हवाले से खूबसूरत नावल्स भी हमारे सामने आए हैं और मिज़ाज चूँकि उनका एक ख़ासा है वो आपको उनकी हर तहरीर में पढ़ने को नज़र आती है। सुहेल परवाज़ साहब जिसे दुनिया आगा जी के नाम से जानती है, जैसा कि मैंने पहले बताया कि आपका ताल्लुक़ एक इल्मी अदबी और सहाफ़ती खानवादे से है। आपके वालिद मोहतरम जनाब इल्ताफ़ परवाज़ साहब हमारे मुल्क के नामवर सहाफ़ी रह चुके हैं। मुख्तलिफ़ अखबारात में उनकी सहाफ़ती खिदमात और जो वो कॉलम लिखते थे उस हवाले से उनकी ग्रां कदर खिदमात हैं और उन्हीं की रिवायत को लेकर जनाब सुहेल परवाज़ साहब भी कॉलम निगारी के शोबे में अपने आप को मनवा चुके हैं। गुज़श्ता एक दहाई में उनकी 3 किताबें हमारे सामने आई और तीनों ही मुल्क के इल्मी अदबी हलकों में अपनी नुमायां पहचान बना चुकी हैं। तो आज मैं उनकी जिस किताब का आपसे तारुफ कराने लगा हूँ उसका नाम है जो तन्हा कर गई मुझको। जी सामिन कराम, जो तन्हा कर गई मुझको ये जनाब सुहेल परवाज़ साहब की वो किताब है जो उन्होंने अपनी अहलिया मोहतरमा के हवाले से तहरीर की, बल्कि उनको ज़बरदस्त अंदाज से खैराज तहसीन पेश किया। उर्दू अदब में अज़दवाजियात के हवाले से बहुत सा कलमकारों ने इस पर तबाज़माई की और हमेशा वो पॉपुलर रहीं। जब कोई लिखने वाला अपनी शरीक हयात की ज़िंदगी भर की जो मोहब्बतें हैं, उल्फतें हैं और उसकी खिदमात हैं उन्हें खैराज तहसीन पेश करना, ये तो वैसे ही बहुत एक खूबसूरत अमल है, खूबसूरत अदा है और इसी अदा और इसी खूबसूरत पहलू को जनाब सुहेल परवाज़ ने अपनी इस किताब जो तन्हा कर गई मुझको में बहुत भरपूर अंदाज से लिखा है, जिसमें आपको मुकम्मल मिजाज तो पढ़ने को नहीं मिलेगा, लेकिन ये है कि आपकी अपनी अहलिया मोहतरमा से इतनी जज्बाती वाबस्तगी थी कि आपने उनसे पहली मुलाकात से लेकर आखिरी मुलाकात यानी कि जब वो इस दुनिया से पर्दा कर गई तब तक के हालात इतने खूबसूरत अंदाज से और इतने दिलनशी अंदाज से लिखे कि पढ़ते हुए आपकी कई बार आंखों में आंसू भी आ जाएंगे, क्योंकि ये एक सच्ची कहानी है, सच्चे वाक़यात हैं और पूरे दिल से इस किताब को सुहेल परवाज़ साहब ने लिखा। बहुत से ऐसे मकामात इसमें आते हैं जिसमें सुहेल परवाज़ ने अपनी जो रिवायती एक उनकी अदा है मिज़ा निगारी वो भी उन्होंने कोशिश की, जहाँ जहाँ मौका आया या जो उन्हें अपनी ज़िंदगी में जो वाक़यात में शगुफ्तगी और खुश तबा लम्हात उन्हें याद आए उन्होंने वो इस किताब में तहरीर किए हैं। आपकी अहलिया मोहतरमा अपनी ज़िंदगी के आखिरी अयाम में मुख्तलिफ बीमारियों का भी शिकार रही, लेकिन उन्होंने कभी हाय वाय वावीला नहीं किया। चुपचाप बीमारियां उनके दुख दर्द सहती रहीं और शुरू दिन से जो उनका एक मियाँ बीवी का मोहब्बत का, प्यार का, एहतराम का जो रिश्ता था वो उन्होंने आखिरी दम तक निभाया और ये बड़ी बात है। और इसी तरह की एक किताब हमारे प्यारे दोस्त मोहतरम जब्बार मिर्ज़ा साहब ने भी लिखी थी जिसका नाम था जो टूट के बिखरा नहीं।
وہ بھی انہوں نے اپنی اہلیہ محترمہ کی وفات کے حوالے سے وہ کتاب تحریر کی، وہ بھی ادبی حلقوں میں اسے بہت پذیرائی ملی۔ ہمارے جتنے لکھنے والے ہیں، جہاں وہ دیگر مسائل پہ لکھتے ہیں، سماج پہ لکھتے ہیں، ادبیات پہ لکھتے ہیں، ثقافت، تحقیق اور جو اصناف ادب ہیں، وہاں آپ کوشش کریں کہ جو آپ کے قریبی لوگ ہیں، جیسے آپ کے والدین ہیں، آپ کے بیوی بچے ہیں، دوست احباب ہیں، اور خاص طور پر جو آپ کی ہم سفر ہے، زندگی بھر کی ہم سفر، جس نے آپ کے ساتھ ہر دکھ سکھ میں آپ کا ساتھ دیا، آپ سے ناز و انم میں بھی اس کے رویے رہے، پیار محبت الفتیں بھی رہی، شکوے شکایت بھی رہے، لیکن یہ اللہ پاک نے ایسا رشتہ میاں بیوی کا بنایا جس میں یہ ساری چیزیں اگر نہ ہوں تو وہ زندگی کا سفر قدرے پھیکا پڑ جاتا ہے۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ ہر میاں بیوی کے جو زندگی کا سفر ہے، اس میں یہ ساری چیزیں، دکھ درد، محبتیں اور شکوے شکایت، روٹھنا منانا، یہ سب ساتھ ساتھ لازمی چلتا ہے۔ اور سہیل پرواز صاحب کے بھی ہمیشہ معاملات بہترین رہے، بہت احسن سلوک کیا انہوں نے اپنی اہلیہ محترمہ کے ساتھ، اپنے بچوں کے ساتھ، ہمیشہ بچوں کی جو جائز ضروریات ہیں انہیں پورا کیا، انہیں اعلیٰ تعلیم دلوائی، اور تربیت کے حوالے سے جہاں سختی کا پہلو ہے وہ بھی ان کے ساتھ روا رکھا۔ اب یوں کہہ سکتے ہیں کہ سونے کا نوالا کھلا کر شیر کی آنکھ سے وہ دیکھتے رہے۔ یہی وجہ ہے کہ الحمدللہ آج آپ کے بچے اپنے اپنے شعبوں میں کامیاب ہیں۔ یوں سہیل پرواز والدین کے حوالے سے، بیوی کے حوالے سے اور بچوں کے حوالے سے، ان تمام رشتوں کے حوالے سے وہ سرخرو ہے۔ میری دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کو مزید بھی کامیابی عطا فرمائے۔ ویسے تو اس کتاب پر بہت کچھ کہا جا سکتا ہے، چاہوں گا کہ آپ ایک بار جبار مرزا کی جو ٹوٹ کے بکھرا نہیں اور آج کی یہ تازہ کتاب جو ہے جو تنہا کر گئی مجھ کو، ایک بار آپ ضرور پڑھیں۔ اس کتاب کے آخر میں جناب سہیل پرواز عرف آغا جی نے ایک خوبصورت مضمون بھی لکھا جس کا نام چلتے چلتے ہے۔ لکھتے ہیں کہ کیا دکھوں کو ہنستے مسکراتے سہنا جرم ہے؟ ہرگز نہیں۔ وہ لکھتے ہیں کہ ہم یہ بھی جانتے ہیں کہ مسکرانے والوں کے ساتھ تو سب مسکراتے ہیں، لیکن رنجیدہ ہونے والوں کو تنہا رونا پڑتا ہے۔ سر چارلی چیپلن کا ایک قول مجھے بے حد پسند ہے کہ مجھے بارش میں چلنا بے حد پسند ہے، کیونکہ میرے آنسو کسی کو نظر نہیں آتے۔ یوں سمجھ لیجئے کہ مجھے بارش میں چلنا اچھا لگتا ہے۔ تو یہ سہیل پرواز کی کتاب۔ اب میں اس کتاب کے ساتھ ساتھ ان کی ایک اور کتاب جس کا میں ویڈیو ریویو بھی اپنے چینل پر پیش کر چکا ہوں، اس کے بارے میں بھی تھوڑی سی میں آپ کو بتاتا چلوں۔ وہ کتاب ہے ادھر ڈوبے ادھر نکلے۔ یہ سہیل پرواز صاحب کی کتاب ادھر ڈوبے ادھر نکلے، آپ کی جو پاک فوج میں آپ کی شمولیت تھی اور وہاں جو آپ کے ساتھ حالات گزرے اور جس طرح ٹریننگ میں مشکلات دیکھی اور ان مشکلات کو ہنستے مسکراتے، جس طرح آپ کی ایک خوش طبع آپ کی عادت ہے، جو آپ نے ٹریننگ کے حوالے سے دیکھا، سنا، پڑھا، سمجھا، اس کو اس خوبصورت کتاب ادھر ڈوبے ادھر نکلے میں آپ نے لکھا ہے۔ بہت خوبصورت کتاب ہے، مزاج سے بھرپور ہے۔ آپ نے جس طرح کاکولیات پڑھی ہوگی، یقیناً کون ہوگا جو اردو ادب میں جس نے کاکولیات نہ پڑھی ہو۔ جی ہاں، سولت رضا صاحب کی وہ ایک زندہ جاوید کتاب ہے جو میں سمجھتا ہوں کہ آنے والے ہر دور میں اس کو ہر نئی نسل یقیناً پڑھے گی اور اب تک پڑھتی بھی آئی ہے، اور اسی کے ساتھ ساتھ انشاءاللہ یہ کتاب ادھر ڈوبے ادھر نکلے بھی سہیل پرواز کی کتاب یقیناً پڑھی جائے گی۔ تو آپ ایک بار یہ کتاب بھی ضرور پڑھیں، انشاءاللہ آپ کو یہ کتاب پسند آئے گی۔ اس کے بعد سہیل پرواز صاحب کی ایک اور کتاب جو کہ ان کا ایک ناول ہے اور بہت مضبوط اور بلند پایہ ناول ہے، جس کا نام ہے ڈھاکہ میں آؤں گا۔ جیسا کہ آپ عنوان سے اندازہ لگا سکتے ہیں، سقوط پاکستان کے حوالے سے، بنگلہ دیش کی علیحدگی کے حوالے سے ہمارے ملک میں بے شمار لوگوں نے اس پر طب آزمائی کی، خامہ فرسائی کی، بہت ساری کتابیں ہمارے سامنے آئیں، اور یہ بھی حقیقت ہے کہ ان کتابوں میں
बहुत सा मुबालगा आमेज़ी भी शामिल की गई और ज़ेब दास्तान के हवाले से भी उसमें काफ़ी मवाद शामिल किया गया। तो वो सारी किताबें तो ऐसी नहीं है, लेकिन कुछ किताबें ऐसी हैं। लेकिन सुहेल परवाज़ की ये किताब ढाका मैं आऊँगा एक मुस्तनद किताब है। मुस्तनद इसमें वाक़यात हैं, हालात व वाक़यात हैं, और ये चूँकि नावल है और नावल फ़िक्शन का हिस्सा होता है, तो इसमें आप ये नहीं कह सकते कि जो तारीख़ के मुकम्मल जो एक्चुअली हक़ाइक़ हैं वो आपको फ़िक्शन में नज़र आए। हाँ, अलबत्ता इन्होंने जो जो इनके नावल और मौज़ू और किरदारों के हवाले से जो फैक्ट एंड फिगर आए वो इन्होंने इस किताब में साथ साथ उन्हें भी लेके चले हैं। तो इस किताब का भरपूर और अलहदा व्लॉग मैं नेक्स्ट वीडियो में बनाऊंगा। फ़िलहाल एक तारुफ़ कराना था इस किताब का, हमारे प्यारे आगा जी की किताबें। तो आगा जी, हमारी दुआ है कि अल्लाह पाक आपको सेहत दे, आपके कलम को मज़ीद तवाना बनाए और इसी तरह आप उर्दू अदब के लिए बेशबहा खिदमत सर अंजाम देते रहें। अपना ख्याल रखिएगा, हमारे चैनल को ज़रूर लाइक और सब्सक्राइब कीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।